बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एजुकेशनल प्रॉब्लम इन पाकिस्तान में इस सीरीज़ में हमने कई एक प्रॉब्लम्स को पहले डिस्कस किया है। आज की इस वीडियो में हम एक और प्रॉब्लम जो है डिस्कस करने जा रहे हैं, जो कि है तालीम के बारे में अमूमी रवैया या जनरल बिहेवियर ऑफ पीपल टुवर्ड्स एजुकेशन। तालीम एक समाजी सरगर्मी है, इसमें तो किसी को कोई इख्तलाफ नहीं है। और तालीमी इदारे दरअसल समाजी और माशरती इदारे होते हैं, और ये समाजी इदारे किसी भी माशरे में पाई जाने वाली वैल्यूज़ और वहाँ पे भी मौजूद लोगों की सोच की नुमाइंदगी कर रहे होते हैं। तालीम की ज़िम्मेदारियों में से एक बहुत बड़ी और अहम ज़िम्मेदारी ये है कि वो जो स्टूडेंट्स, जो बच्चे उसके पास, नई नस्ल उसके पास मौजूद है इदारों में, वो उनकी इस तरह से नशोनुमा करें कि वो अपनी माशरती ज़िम्मेदारियों को वापस सोसाइटी में जाकर एहसन तरीके से पूरा करें। और तालीम किसी माशरे के मजमूई तर्ज़ हयात और सोच की अक्कासी कर रही होती है, तो किसी भी माशरे में दीगर समाजी इदारों की निस्बत तालीम को दी जाने आने वाली जो अहमियत और इम्पोर्टेंस है, वो इस माशरे में तालीम के मकाम और मेयार का दरअसल तयन करती है, और माशरे की सोच और रवैये बराह रास्त तालीम पर असरानंदाज होते हैं। तालीमी इदारों का क़याम और तालीम का इंतज़ाम और इंसराम करना दरअसल माशरे की ही ज़िम्मेदारी है, और माशरा ही तालीम के सरमाया और सहूलतें फ़राहम करता है। माशरा ही अपने रवैये से तालीम की अहमियत और मकाम का तयन करता है। पाकिस्तान दरअसल बुनियादी तौर पर एक एग्रीकल्चरल कंट्री है, जिसकी तकरीबन आबादी में जो है 20 करोड़, और जो लिटरेसी रेट है वो सिर्फ 60% है। और यहाँ पर मैं इसके कहने में कोई आर नहीं समझती कि ये ट्रू 60% भी नहीं है। इसमें दरअसल हमारे अदाद शुमार की कमी और कोताही भी प्लस करके बताई जाती है, और हमारा लिटरेसी रेट को चेक करने का जो पैरामीटर्स हैं वो भी बहुत स्लो है, बहुत लो कैटेगरी के हैं मुकाबलतन दुनिया के दीगर ममालिक के। और आबादी का तकरीबन 35% जो है वो पावर्टी लाइन से बिलो लाइफ गुजार रहे हैं। मुल्क का शुमार अब भी तरक्की पजीर ममालिक में होता है। तालीम का मेयार भी बहुत ज़्यादा बुलंद नहीं है, और ना ही मौसर अंदाज में और वेल प्लान हम कह सकते हैं हमारी एजुकेशनल एक्टिविटीज़ होती हैं। तालीमी मनसूबाबंदी नाकस होती है। उसका बहुत बड़ा एक सबूत ये है कि पाकिस्तान बनने के बाद जितनी भी एजुकेशन पॉलिसीज़ आई हैं, खा वो अच्छी थी, ब्रिलियंसी थी या नहीं थी, हर आने वाली गवर्नमेंट ने पिछली गवर्नमेंट की पॉलिसी को ज़रूर मुकम्मल तौर पर रद्द किया, और उस पॉलिसी में चलने वाले पॉजिटिव प्लान्स को भी रोक दिया गया। इसके साथ साथ इस टॉपिक में जो कि हमारा आज का है कि तालीम के बारे में लोगों का जो अमूमी रवैया है, जहाँ ये अमूमी रवैया माशरे का ये भी हमें बता रहा है कि माशरा तालीम को अहमियत नहीं देता। माशरे की मजबूरी सोच और रवैया तालीम के बारे में पॉजिटिव नहीं है। वहाँ दूसरी तरफ हमें ये भी देखने में आता है कि गवर्नमेंट की भी सूरत हाल इस मामले में मुस्बत नहीं रही है। दुनिया के बहुत सारे और माशरों की तरह एक बहुत बड़ी माशरती खामी हमारे माशरे में मौजूद है, वो है तबकाती निज़ाम का मौजूद होना। माशरे का मुख्तलिफ तबकों में तकसीम हो जाना, और उन तबकों की तकसीम की वजह अगर जहालत और गलत रस्म व रिवाज हो तो वो नुकसानदेह भी होती हैं। और बदकिस्मती से पाकिस्तान में जो समाजी तफरीक है वो इन्हीं बुनियादों पर कायम है। मुल्क की कसीर आबादी में से एक बहुत बड़ा तबका जो है, जिसके तादाद नंबर के लिहाज से बहुत बड़ी है, वो है गरीब तबका माशरे का, जिनकी आमदनी इंतहाई महदूद और कलील है, और वो बुनियादी ज़रूरियात यानी खाना पीना और रहना भी पूरी नहीं कर सकती। मुश्किल माशी हालात के पास ये तबका अपने बच्चों की तालीम और तरबियत से कासर रहता है, और तालीम की इनकी बुनियादी ज़रूरतों में शुमार नहीं होती। इनकी बुनियादी ज़रूरत यही होती है कि हम हमारे लिए कुछ खाना और पीना, पहनने ओढ़ने का इंतज़ाम अपने और अपने बच्चों के लिए कर सकें। जिस उम्र में बच्चों को स्कूल जाना चाहिए, उस उम्र में इनके बच्चे और बच्चियाँ आपको सड़कों में, गलियों और मोहल्लों में मजदूरी करते हुए नजर आएंगे। बुरी माशी हालत के सबब की ज़िंदगी की सहूलतों से हमेशा महरूम रहते हैं। सारी उम्र ये तबका कभी तालीम को अहमियत नहीं देता, और इस तबके की तादाद की कसरत की वजह से मनफी माशरती रवैये जो है वो हमें नज़र आते हैं। दूसरा बड़ा तबका जो है वो है हमारी मिडिल क्लास। मिडिल क्लास में वो लोग शुमार होते हैं जो छोटे सरकारी मुलाजम हो, किसान हो लेकिन उनके पास ज़रूरत कम हो, छोटे किसान हो और ताजर लोग। इनकी ज़राए आमदनी महदूद होते हैं। ज़रूरी ज़रूरियात की तकमील ये मुश्किल से अपनी सफ़ेद पोशी का भरम कायम रखे होते हैं। लेकिन दूसरी तरफ यही तबका वो वाही तबका है जो दरअसल तालीम को अहमियत देता है और तालीम को अपने मसाइल का हल समझता है,
اور تعلیم دلوانا چاہتا ہے اپنے بچوں کو۔ اور یہی وہ طبقہ ہے جو دراصل بچیوں کو بھی پڑھانا چاہتا ہے، جو وہ غریب طبقہ ہے وہاں تو لڑکوں کو بھی نہیں پڑھایا جا رہا، مگر یہی طبقہ جو ہے دراصل پڑھانا چاہتا ہے۔ اور کوشش یہ لوگ کرتے ہیں کہ اپنی آمدن جو ہے اپنے بچوں کی تعلیم و تربیت پر خرچ کریں۔ اور عموماً اگر آپ دیکھیں تو ملازمت پیشہ بھی یہ دراصل زیادہ تر لوگ جو ہیں اسی مڈل کلاس سے تعلق رکھتے ہیں۔ اس طبقے کا یہ ہے کہ اس ارد گرد اپنے بے روزگار لوگوں کی کثرت کو دیکھ کر اس طبقے کے اندر بھی کسی وقت جو ہے مایوسی آ جاتی ہے کہ کیا فائدہ تعلیم پر خرچ کرنے کا۔ ارد گرد جو پڑھے لکھے بے روزگار ہیں ان کی مایوسی کو بڑھاوا دیتے ہیں، اور اگر یہ طبقہ اپنے معاشی دباؤ میں سے مکمل طور سے نہ نکل پا رہا ہو تو پھر ان کا یہ ہوتا ہے کہ کم از کم اپنے بیٹوں کو ہم ضرور پڑھا دیں اور بیٹیوں کو نسبتاً کم پڑھائیں۔ پاکستان کا ایک اور چھوٹا طبقہ لیکن بہت ہی پراسر طبقہ جو ہے مؤثر، وہ ہے ہمارے صنعت کار، جاگیردار، سردار اور وڈیروں کا طبقہ، جو اعلیٰ طبقہ شمار کیا جاتا ہے۔ اور یہ طبقہ دولت کے ساتھ ساتھ ملک کی سیاسی حالات میں بھی اہم رول پلے کرتا ہے، اور اکثر یہ لوگ سیاستدان بھی ہوتے ہیں۔ بعض لوگ ان کو سرمایہ داروں کا طبقہ بھی کہتے ہیں۔ پہلے دونوں طبقوں پر یہی ایک طبقہ جو ہے حکمرانی کر رہا ہوتا ہے، اور ان کے نزدیک تمام مسائل کا واحد حل دولت ہے، اور یہی معیار زندگی کو اور انسانیت کو جانچنے کا پیمانہ بھی ہے۔ اگرچہ اس طبقے کے نزدیک تعلیم بہت زیادہ اہم نہیں ہے، لیکن یہ پھر بھی اپنے مرتبے کو، سوشل سٹیٹس کو قائم رکھنے کے لیے اپنے بچوں کو بڑے بڑے مہنگے ملکی اور غیر ملکی تعلیمی اداروں میں تعلیم دلواتے ہیں، اور انہی کی وجہ سے تعلیم کے میدان میں پھر یکسانیت نہیں رہتی ہے۔ ان تین طبقوں کی جو صورتحال ہے اس کے نتیجے میں پاکستان میں جو معاشرتی تفاوت ہے اور معاشی تفاوت ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے۔ ہر طبقے کے لوگ مادہ پرستی کی دوڑ میں برابر کی شریک ہیں، اور سماجی اقدار جو ہے دراصل روز بروز کمزور پڑتی جا رہی ہیں، اور یہی ایک عمومی رویہ تعلیم کے بھی بارے میں بنتا چلا جا رہا ہے، جو کہ ایسے نہیں ہونا چاہیے تھا، مگر در حقیقتاً یہ رویے موجود ہے۔ اور تعلیم یافتہ افراد کی بے روزگاری نے تعلیم کی وقت کو عام لوگوں کے دلوں میں اس لیے بھی کم کر دیا ہے۔ ہر پڑھا لکھا اور ان پڑھ آدمی یہ کہہ رہا تھا کیا فائدہ جی پڑھنے کا جب ملازمت تو ملنی نہیں ہے۔ اور تعلیم کو صرف اور صرف روزگار کے ساتھ جو منسلک کر کے دیکھنے کا انگریز حکومت سے رویہ چلا آ رہا تھا وہ ابھی بھی موجود ہے۔ حکومت اس رویے کی بہتری کے لیے کچھ اقدامات کرتی ہے، مختلف زیادہ بھرپور نہ صحیح لیکن کچھ نہ کچھ اقدامات ہوتے ہیں۔ بجٹ کی فراہمی، اس کے ساتھ ساتھ اعلیٰ سطح تک تعلیم کی سہولیات کا فراہم کرنا، خصوصاً بچیوں کی تعلیم کے لیے کافی کوششیں ہیں۔ اس سلسلے میں میڈیا پہ بھی بہت بار بار ڈراماز اور اسپیچز اور ڈبیٹس ہوتی رہتی ہیں، جس سے لوگوں کے عمومی رویے میں بچیوں کی تعلیم کے حوالے میں پازیٹیوٹی آئی ہے۔ اس کے علاوہ فنی تعلیم، خواندگی اور اسپیشل لٹریسی جو ہے، اسپیشل بچوں کی ایجوکیشن جو ہے، اس کے لیے علیحدہ محکموں کا قیام، یہ بھی اچھی ایکٹیویٹیز ہیں، اس سے بھی لوگوں کا جنرل بیہیویئر درست ہوا ہے۔ اس کے علاوہ ہائر ایجوکیشن کمیشن نے گزشتہ کچھ سالوں میں بلا تخصیص میرٹ کی بنیاد پر اعلیٰ تعلیم پر جو اسکالرشپ دی ہیں اس سے بھی لوگوں کے عمومی رویے میں بہتری آئی ہے۔ اس کے علاوہ اب جو سوشل میڈیا ہے ہمارا، اور جو ہمارے اینڈرائڈ سیٹس ہیں، اور جو نیٹ کی سہولتیں سے گھر گھر میں جو تعلیم اور سوشل میڈیا کی جو کنیکشن ہے وہ قائم ہو رہا ہے، اور لوگوں کا جو عمومی رویہ اس معاملے میں پہلے کی نسبت قدرے بہتری کی طرف رواں ہے، اگرچہ وہ سپیڈ، وہ مقدار نہیں ہے جو کہ لوگوں کے عمومی رویے کی ہونی چاہیے تھی۔ حکومت بھی کسی حد تک تعلیمی اداروں اور یونیورسٹیوں کی تعداد اور سہولتوں میں اضافہ کر رہی ہے۔ لوگوں کا عمومی رویہ جب تک پازیٹیو نہیں ہوگا، جب تک تعلیم ان کی زندگی میں پرائرٹی نہیں ہوگی، پرائرٹی، اس وقت تک وہ لوگ اپنے بچوں کو تعلیمی اداروں میں نہیں بھیجیں گے۔ اور حکومت بھی جب تک سنجیدگی نہیں دکھائے گی، تعلیمی اداروں کا پھیلاؤ، ان میں سہولتیں اور تعلیم کو سستا کر دینا ایسے بنیادی اقدامات ہیں جو لوگوں کے رویوں میں پازیٹیوٹی لا سکتے ہیں۔ امید ہے کہ آج کا ٹاپک بھی آپ کو کلیئر ہو چکا ہوگا۔ جو لوگ ہمارے چینل پر نئے ہیں کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کریں، اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور شیئر کریں، اور دوسرے اسٹوڈنٹس کے ساتھ، دوسرے لوگوں کے ساتھ اس کو شیئر کریں۔ وش یو آل دا بیسٹ۔ اللہ حافظ۔